स्टूडेंट एकेडमी में खुश आमदीद। आज का जो हमारा सेशन है वो हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट को लेकर है। इसमें तक स्पेशल इसलिए मेंशन किया गया है कि ये करंट अफेयर्स के बारे में बात कर रहा है और करंट अफेयर्स के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि जी टेक्नोलॉजी ड्राइवन करियर पाथ की बात हो रही थी कि अब अगर टेक्नोलॉजी आ जाएगी तो हम करियर पाथ किस तरह से ड्राइव कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले देख लीजिए करियर पाथ जो है वो आपका प्रोग्रेस होना चाहिए, प्रोग्रेशन होनी चाहिए। अब आपके पास टेक एजेस होनी चाहिए, यानी टेक की नॉलेज आपके पास लाजमी होनी चाहिए। आपको टेक के बारे में कोर वैल्यूज पता होनी चाहिए, यानी टेक्नोलॉजी से आप बहुत ज़्यादा अवेयर होंगे तो ही आप अपना प्रोग्रेस कर सकेंगे और करियर आगे बढ़ा सकेंगे। अगर देखिए सबसे पहले चीज़ आपको कोई हैवी टेक्नोलॉजिकल टास्क को परफॉर्म करने के लिए ट्राई करना होगा, क्योंकि उसी से आप जो अपने करियर ग्रोथ में जाएंगे। देखिए कहते हैं ना, मुश्किल हालात में जब आप रहेंगे तो ऑलमोस्ट आपकी मुश्किल हालात जो है वो आपको मजबूत बनाते हैं, और जब मजबूत बनाते हैं तो आपकी तरक्की होती है। तो बिल्कुल इसी तरह से जब आप कोर वैल्यू पे जाएंगे या कोर सिचुएशन पर जाएंगे तो वहाँ आपके लिए बहुत ज़्यादा मामला फ़ायदेमंद साबित होंगे। अच्छा, यहाँ ये बात करते हैं कि जी यहाँ कंसिडर करते हैं कि पाथ लाइक रेवेन्यू मैनेजमेंट। यहाँ अगर रेवेन्यू मैनेजमेंट की बात की जाती है, डिजिटल मार्केटिंग की बात की जाती है, गेस्ट एक्सपीरियंसेस की बात की जाती है, तो ये तमाम चीज़ें जो है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा एक रीजनेबल मैनर क्रिएट करती हैं। देखिए अगर आप यहाँ बात करते हैं कि आपका एक्सपीरियंस है, आप इनोवेशन कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी ड्राइविंग चीज़ों से अवेयर हैं, तो आपके लिए करियर में ग्रोथ करना आसान हो जाएगा। ठीक है। फिर अगर बात करते हैं मैनेजमेंट एंड लीडरशिप रोल, आपको लाजमी तौर पे ऐसे रोल देखने होंगे जो कि चीफ एक्सपीरियंस ऑफिसर होगा, CXO कहलाता है ये। ठीक है, इसको भी आप कोशिश कर सकते हैं, यहाँ टारगेट करें तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा, प्रोग्रेस ग्रोथ कर सकेगी। फिर आपके पास डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लीडर, यानी आपको डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लीडर होना चाहिए कि जो ट्रांसफर कर सके मैनुअल कंडीशन को डिजिटली। ठीक है, ये भी आपको एक बड़ा अहम किरदार अदा कर सकता है, यहाँ भी आपकी करियर जो है बूस्ट कर सकता है। फिर अगर बात करते हैं, आप ऑपरेशनल डायरेक्टर बन सकते हैं विद टेक फोकस, यानी आप टेक के साथ जुड़ सके अपने आप को एज ए डायरेक्टर सर्विसेज पे कर सकते हैं, जिससे आपका कैरियर ग्रोथ हो सकता है और आप आगे किसी इंडस्ट्री के अंदर जा सकते हैं। अगर बात करते हैं सर्टिफिकेशन कोर्सेज की, तो आपको लाजमी तौर पे ऐसे सर्टिफिकेशन कोर्सेज करने होंगे जैसे कि रेवेन्यू मैनेजमेंट एग्जीक्यूटिव है, ये आपको करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको जो है वो सर्टिफिकेट ऑफ हॉस्पिटलिटी टेक्नोलॉजी करना पड़ेगा, ताकि आपके लिए जो है वो मज़ीद चीज़ें एनहांस हो सकें और आप मज़ीद आगे अपना करियर बढ़ा सकें या बिल्डअप कर सकें। अब यहाँ पर जो कंडीशन आएगी वो आएगी कि आपने कंटिन्यूस अपने आप को ग्रूम करते हुए चलना है, आपने मजीद अपनी जो है वो तरक्की करनी है, आपने मजीद अपने लिए बेहतर हालात क्रिएट करने हैं। जब आप अपने लिए बेहतर हालात किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, जब आप अपने आप को अपडेट रखेंगे किस चीज़ से, जो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्रीज की ट्रेंड है या हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा लेवल अप हो रहा है, वहाँ पर अपने आप को अपडेट रखेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होगा और आपके लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग करियर बिल्ड करेगा। फिर आपको क्या करना है, कोई ऐसे न्यूज़ देख रहे हैं, कोई ऐसे ब्लॉग देखने हैं जो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री से रिलेटेड है, या कोई ऐसी आपने चीज़ देखनी है कि जो आपके जो हॉस्पिटलिटी में चेंज आ रहा है उसको बरकरार रखे और आपको पता सके कि ये चीज़ इस तरह से मैनेज की जा रही है। फिर कहते हैं कि AI ऑटोमेशन जो लर्न करें, आप तमाम चीज़ें वो लर्न करें जो कि AI से रिलेटेड है, ऑटोमेशन से रिलेटेड है, या उनका कोई ऐसा मामला है जिसको आप देखते हैं कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती है। उसके बाद अगर बात करते हैं, यहाँ पर आपने चैट बॉट वगैरह देखे होंगे, डिफरेंट किस्म की कॉन्टेक्टलेस चेक इन देखे होंगे, ये तमाम चीज़ों से आपको अपने आप को अवेयर करना होगा और इनके लिए बहुत ज़्यादा आपको एफिशिएंट लर्निंग करनी होगी, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा। फिर पर्सनलाइज एंड डेटा साइंस आपने क्या करना होगा, आपने गेस्ट के एक्सपीरियंसेस को देखना होगा, गेस्ट की चॉइसेस को देखना होगा डिजिटल असिस्टेंट की मदद से, जिससे आप क्या करेंगे कि गेस्ट को अट्रैक्ट कर सकेंगे और उसके लिए आप गेस्ट को अपनी ऑर्गेनाइजेशन पेश कर सकेंगे। तो ये तमाम चीज़ें जो है यहाँ बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बीइंग ए मैनेजर आपको इसमें अपना किरदार अदा करना होगा, और बीइंग ए हॉस्पिटलिटी कैंडिडेट भी आपको ये चीज़ें अप्रूव करनी पड़ेंगी या अपने अंदर इसकी इंप्रूवमेंट लानी पड़ेगी, ताकि आपके लिए करियर बन सके, आगे पाथ को सेलेक्ट कर सकें। अब आपको क्या करना होगा, अब आपको जो है नेटवर्क बिल्डिंग करनी होगी। अच्छा, यहाँ नेटवर्क बिल्डिंग आप कैसे करेंगे, आपने डिजिटल प्रोफाइल क्रिएट करनी होगी, अपने आप को शोकेस कराना होगा कि आपके पास जो टेक्स्ट एक्सपर्टाइज हैं वो किस तरह से हैं। आपने उसको वेल डिज़ाइन करना होगा, वेल डिज़ाइन करके आपने उसको प्रोफेशनल वे के अंदर अपनी वेबसाइट के ऊपर डालना होगा या लिंक्डइन के ऊपर डालना होगा। ठीक है। फिर अगर बात करते हैं लिंक्डइन के साथ साथ अगर हम बात करते हैं कंटेंट क्रिएशन की, तो आपको कंटेंट क्रिएशन के लिए जाना है, आपको अपने लिए इवेंट क्रिएट करने हैं, आपने शोकेस करना है अपने तमाम स्टडीज़ को, और आपने क्या करना है, आपने
بینگ اے لیڈر اپنا ایک کردار نبھانا ہے ٹیکنالوجی کی اوپر، یعنی ٹیکنالوجی انسائٹس کو اپنے شو کرانا ہے. اچھا اس سے کیا ہوگا، اس سے آپ کی ایک برانڈ ڈیولپ ہو جائے گی. برانڈ ڈیولپ ہونے کے بعد آپ کا ٹیک سیوی ہاسپٹلٹی پروفیشنل آپ کا کریئر سٹارٹ ہو جائے گا. آپ جو ہے وہ ایک ٹیکنیکل کریئر کے اندر اپنی انٹری ڈال دیں گے. پھر اگر بات کرتے ہیں نیٹ ورک ڈیجیٹلی، آپ کو نیٹ ورک ڈیجیٹلی کرنے کے لیے کیا ہوگا کہ آپ کوئی ایسے لوگ دیکھ لیں جو ہاسپٹلٹی آرگنائزیشن یا ہاسپٹلٹی سروسز سے بہت زیادہ اٹیچ ہیں اور بہت زیادہ ہائی لیول پر ہیں، ڈیجیٹلی بہت زیادہ کنیکٹ ہیں. وہ کوئی آپ کو نالج دے رہے ہیں، ٹیک ریلیٹڈ نالجز دے رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کو دیکھنی ہوں گی. ایسے مینٹرس کو فالو کریں، ایسے پیپس کو فالو کریں جو آپ کو ٹیکنالوجی سے اویئر کرا سکیں یا ٹیکنالوجی کے بارے میں آپ کو نالج پرووائڈ کر سکیں. ٹھیک ہے، تو یہ تمام چیزیں جب آپ کریں گے تو آپ کے پاس کیا ہوگا کہ آپ کا جو کریئر ہوگا وہ آٹومیٹک ایک برانڈ میں تبدیل ہو جائے گا اور آپ اپنی ایک برانڈ کو سمجھ سکیں گے. جیسے کہ لیٹ سپوز آپ نے اپنی انوویشن کو دیکھا، اپنی انوویشن کی صلاحیت کو سمجھا، آپ نے اپنے آپ کو انوویٹ کیا، اپنے آپ کو ریزونیٹ کیا، چیزیں تبدیل کی، چیزوں کو بہت آگے لے کر گئے اور اس کو بہت اچھے سے ڈیولپ کر پائے اور بہت اچھے سے آپ کی جو کمیونیکیشن امبیلنسز ہیں ان کو بھی مینٹین کر پائے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہاں آپ کے لیے ایک برانڈنگ کی صورت اختیار کر جائیں گی. تو یہ تمام چیزیں آپ کو بلڈ کرنا بہت ضروری ہے جو آپ کو کریئر کے اندر بہت زیادہ سپورٹ پرووائڈ کرے گا. آپ نے اپنا ایک اہم کردار ادا کرنا ہے بینگ اے ہاسپٹلٹی کینڈیڈیٹ اپنی ہاسپٹلٹی فیلڈ کے اندر، جس کے لیے آپ کیا کریں گے، آپ اپنا جو ہاسپٹلٹی فیوچر ہے اس کو آشکار کریں گے، اس کو دکھائیں گے، اس کو ہائی لائٹ کریں گے. اچھا اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہوگا، آپ کو سب سے پہلے تو اس چیز کے لیے تیار ہونا پڑے گا کہ آپ کا جو چینج آ رہا ہے اس کو آپ اڈیپٹ کر سکیں. آپ اس کو اڈیپٹ کریں گے. ٹھیک ہے، اڈیپٹ کریں گے، اس سے کیا ہوگا، آپ کا کانٹیکٹ لیس سروسز شروع ہو جائیں گی. اس کے علاوہ گیسٹ کیسے ایکسپیرینسز ہوں گے، جو پرسنلائز ایکسپیرینسز ہوں گے، یعنی اس کی اٹریکشنز ہوں گی، اس کے لائکس ہوں گے، اس کے اوپر آپ نظر رکھیں ہوں گی. تو اسی اکارڈنگ آپ اپنی آرگنائزیشن کو اسٹیبل کر سکیں گے اور سسٹینیبل ٹیکنالوجی آپ اس کے اندر لگا سکیں گے، سسٹینیبل ٹیکنالوجی فوکس کے اوپر جا سکیں گے. پھر اگر بات کرتے ہیں جی ایموشنل انٹیلیجنس، دیکھیے جی ٹیکنالوجی اپنا ایک کردار ادا کرتی ہے، بہت اہم کردار ہوتا ہے ٹیکنالوجی کا، اور ٹیکنالوجی اپنا ایک بہت تیزی سے رول پلے کر رہی ہے اور بہت چیزوں کو شفٹ بھی کر رہی ہے. مگر وہاں پر ہیومن انٹریکشن بہت زیادہ ضروری ہے، ہیومن کنیکشن بہت زیادہ ضروری ہے اور آپ کے اندر ایموشنل انٹیلیجنس بلڈ ہونا بہت ضروری ہے. کیونکہ جو ٹیک ہے وہ بالکل اپنا کردار ادا کرتی ہے لیکن ہیومن کنیکشن اور ہیومن ایمفسائز جو ہے نا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور ہیومن اگر ایک دوسرے سے ایمفسائز کریں گے یا ہیومن اپنے آپ کو ایک جگہ اٹریکٹ رکھیں گے تو آلموسٹ آپ کے لیے جو ہے وہ ہاسپٹلٹی انڈسٹری میں بہت زیادہ کریئر بنانے کے چانسز بڑھ جائیں گے. پھر آپ کو بات کرتے ہیں جی سسٹینیبل اینڈ گرین ٹیک. اب کیا ہوتا ہے یہاں پر کہ آپ کی جب یہ ٹیکنالوجی پہ جائیں گے تو بہت سارے ایسے مسئلے ہوں گے، جیسے انرجی کرائسس کا مسئلہ آ جائے گا، آپ کے پاس سروسز ریڈیوس ہو جائیں گی، گرین پیس تباہ ہو جائے گا، گرین انوائرمنٹ تباہ ہو جائے گی، کاربن فٹ پرنٹس پیدا ہوں گے. ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوگا، ٹیکنالوجی کاربن کریٹ کرے گی بہت زیادہ، جس کی وجہ سے بہت زیادہ آپ کی جو زمین ہے یا آپ کی فرٹائل لینڈ ہے وہ تباہ ہونے لگے گی. تو آپ کو ایسی چیزوں پر غور کرنا ہوگا کہ آپ ٹیکنیکل اسسٹنس کے ساتھ ساتھ اپنی جو گرین اسسٹنس ہے اس کو بھی بچا سکیں، اپنی گرینری کو بھی سیو کر سکیں. تو یہ تمام چیزیں یہاں دیکھنا بہت ضروری ہے. بینگ اے ہاسپٹلٹی مینیجر آپ کے پاس یہ تمام اسکل ہونا ضروری ہیں تاکہ آپ ایک اچھا کریئر اپنا بلڈ کر سکیں اور کریئر پاتھ اپنا ایک آرگنائز کر سکیں. دیکھیں بیسیکلی یہ تمام چیزیں ایک آدھے سیشن میں بھی سمجھائی جا سکتی ہیں لیکن یہ بہت ڈیٹیلڈ ہیں. یہ ابھی بھی میں آپ کو بہت شارٹ کر کے سمجھا رہا ہوں کیونکہ یہ بہت زیادہ ڈیٹیلڈ ہیں اور جو ہمارے پاس اس کا مٹیریل موجود ہے وہ کافی زیادہ ہے اور بہت یہ ایک ایک ہیڈنگ ہی بہت بڑی بڑی ہے اور اس کے اندر بہت زیادہ کچھ بتایا گیا ہے. تو یہ کہ شارٹلی آپ کو اڈاپٹ کرا رہے ہیں. باقی انشاءاللہ جب ہم اس کی ہاسپٹلٹی کو جب ہم کنٹینیو پڑھتے ہوئے آئیں گے تو وہاں ہم آپ کو اس کو مزید ایلوبریٹ کریں گے.